रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानू का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 12वां पारा सूरह हूद की आयत नंबर 76 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह हूद आयत नंबर 76 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या इब्राहीम आरिज़ अन हाज़ा इन्नहु क़द जाअ अम्रु रब्बिक व इन्नहुम आतीहिम अज़ाबुन गैरु मरदूद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कौम लूत के ऊपर अज़ाब के बारे में अल्लाह से झगड़ा किया और अल्लाह ने आपकी बड़ी तारीफ़ की और कहा कि आप बड़े बुर्दबार, बड़े तहम्मुल वाले और हर हाल में अपने रब की तरफ से रुजू करने, हर वक्त अपने रब के तरफ रुजू करने वाले नरम दिल इंसान है। अब उसका जवाब अल्लाह ताला दे रहे हैं, या इब्राहीम, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ए खलीलुल्लाह, आरिज़ अन हाज़ा, आप छोड़ दें इसको, जो हमारा हुक्म है आप बाज आ जाएं, उससे मुंह फेर लें, एराज कर लें हमारे इस हुक्म से, हुक्म अजाब से। इन्नहु, बेशक, क़द जा अम्र रब्बिका, बेशक आपके रब का ये हुक्म अजाब आकर रहेगा। अल्लाह आप इससे एराज फरमाएं, आप इस पे बात ना करें, छोड़ दें इस बात को। अल्लाह का हुक्म अजाब आकर रहेगा, हर हाल में आकर रहेगा। इन्नहुम आतीहिम, बेशक वो आने वाला है, अजाबन, वो अजाब, अल्लाह का वो अजाब, गैर मरदूद, जिसको कोई रद्द करने वाला नहीं, जिसको कोई फेरने वाला नहीं है, जिसको कोई टालने वाला नहीं है, जिसको कोई रोकने वाला नहीं है। हाँ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआएं हों या कोई भी हो, जो अल्लाह का हुक्म है होना वही है। दुआ कर सकता है इंसान अल्लाह के हुज़ूर, जैसे पीछे हमने देखा था कि नूह अलैहिस्सलाम ने भी अल्लाह से दुआ की थी अपने बेटे के लिए, लेकिन अल्लाह ने मना फरमा दिया। तो यहाँ अल्लाह ताला अपने खलील से कह रहे हैं कि ए मेरे खलील, आप इस बात को छोड़ दें। अल्लाह का अजाब, अल्लाह का हुक्म आके रहेगा और ये आएगा और इसको कोई टाल नहीं सकता। ना आपकी दुआएं, ना आपका झगड़ा, ना आपकी कोशिश, ना आपका हलीम होना, ना आपका अव्वाह होना, ना मुनीब होना। अल्लाह का हुक्म हो के रहना है, इसकी वापसी अल्लाह के हुक्म की कोई किसी के बस की बात नहीं है। अब यहाँ पे इंसान थोड़ा सा इस बात पे गौर करे कि इस कुरान के अव्वल मुखातिब जो है वो कौन थे? कुरैश थे। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना कबीला कुरैश और बनी हाशम, ये सारे के सारे कहा करते थे कि हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, हम तो पीरज़ादे हैं और हम खाना काबा के मुतवल्ली हैं, खाना काबा की खिदमत करने वाले हैं हाजियों के। इसलिए हमारे ऊपर किसी तरह का कोई अजाब आना या हमारे ऊपर कोई तकलीफ़ आना या हमारे ऊपर कोई ऐसे आफत आना जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको डराते थे, हत्ता कि जहन्नम में जाना हमारे लिए, वो कहते हैं हमारे लिए तो नामुमकिन है, ये हो नहीं सकता, क्योंकि हम अल्लाह के खलील की औलाद हैं और वो वहाँ पे मौजूद होंगे, हमें वो अजाब से बचा लेंगे। यही यहूद और नसारा भी कहा करते थे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोज़ख के दरवाजे पे होंगे और जैसे फरिश्ते हमें लेके जाएंगे वो उनसे छुड़ा के हमें वापस जन्नत में ले जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये सारे के सारे जितने काबा के मुतवल्ली हैं, कितने काबा के मुजावर हैं, तो ये सियासी दुनियावी लिहाज से जितने मर्जी है बुलंद और मुमताज़ हो जाएं। जैसे पहले नूह अलैहिस्सलाम का अल्लाह पाक ने जिक्र करके इस अकीदे को रद्द किया और इस अकीदे को जड़ से काट दिया कि किसी के साथ निस्बत हो और इंसान फिर भी कुफर पे हो और उसकी निजात हो जाए, ऐसा नहीं होगा। तो अब देखें अल्लाह ताला ने यहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जिनके सारे एहसानात भी जताए, जिनकी नेकियां भी बताई, आगे भी उनकी बताएंगे, लेकिन अल्लाह ताला के इंसाफ के दरमियान कोई नहीं आ सकता। तो आज ये जो हम किसी गलतफहमी का शिकार हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिर्फ उम्मती हैं, इस वजह से हमें जितना मर्जी हम गुनाह के काम कर लें, मिलावट कर लें, धोखे कर लें, जितने मर्जी हम बुराइयां कर लें, हम जन्नत में लाजमी जाएंगे, जन्नत हमारे लिए है।
تو اللہ تعالیٰ یہاں ان کے لیے بھی اور ہمارے لیے کہ اللہ کے حکم انصاف کے درمیان ہر طرح کی سفارش رد کر دی جاتی ہے۔ آپ اس پہ غور کریں کہ لوط علیہ السلام کی قوم کے لیے آپ نے بڑا جھگڑا کہ اس کی پوری تفصیل آتی کہ یا اللہ تو اس بستی کو تباہ کرے گا جس میں 300 لوگ ہیں 200 لوگ ہیں کرتے کرتے، لیکن اللہ نے کہا کہ اے ابراہیم علیہ السلام کیا عارض ان ھذا، آپ اس کو چھوڑ دیں، یہ رب کا حکم ہے۔ تو یہ ہمارے لیے ہے، قریش کے لیے بھی ہے، ہمارے لیے بھی ہے کہ کوئی اللہ کا ایسا چاہتا نہیں ہے جو اللہ کی نافرمانیاں کرے، اللہ کے نبیوں کی نافرمانیاں کرے اور پھر بھی اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے اور اس کے اوپر عذاب نہ آئے۔ ہاں ہمیں یہ فائدہ ہے کہ ہمارے پاس آخری سانس تک یہ مہلت ہے کہ ہم توبہ کر سکتے ہیں، لیکن آخرت میں حساب ساری برائیوں کا ایسے ہی ہونا ہے جیسے باقی قوموں کے ساتھ ہوگا، اور اچھائیوں کا بدلہ ان سے بہت بڑھ کے ہمیں ملنا ہے جو باقی قوموں کو ملے گا، لیکن برائیوں کا بدلہ ایسے ہی ہوگا جیسے سب کے ساتھ ہوگا۔ تو یہاں پہ اللہ پاک نے اس سارے کے سارے عقیدے کو، اس ساری کی ساری سوچ کو بالکل رد کر دیا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا صرف نسبت ہو، تعلق ہو، اولاد ہو آپ کسی کی، اور آپ کے اعمال صحیح نہ ہوں، اللہ کو ناراض کر رہے ہیں اور اللہ کے نبی کے خلاف اعمال کر رہے ہیں، اور پھر بھی آپ کامیاب ہو جائیں، ایسا نہیں ہوگا۔ وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا، اور جب پہنچے ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے لوط علیہ السلام کے پاس، سیئا بہم، تو بڑے غمناک ہوئے، ان کو بڑا افسوس ہوا، غمناک ہوئے بہم ان کو دیکھ کے اپنے مہمانوں کو، وَضَاقَ بہم ذَرْعًا، اور بہت ہی تنگ ہوا، بہت ہی پریشان ہوا ان کا سینہ، ان کا دل، وقالا، اور کہا انہوں نے، ھذا یوم عصیب، یہ آج کا دن میرے لیے بڑا ہی بھاری ہے، ان میرے مہمانوں کے لیے ان کی عزت بچانا میرے لیے آج کا دن بہت بڑا مشکل ہے۔ جیسے کہ ہمیں پتہ ہے کہ لوط علیہ السلام کی قوم کس خباثت اور کس برائی اور بے حیائی میں مبتلا تھی، تو اللہ تعالیٰ کے یہ فرشتے ان کا امتحان بن کر گئے، یہ خوبصورت لڑکوں کی شکل میں گئے، اور لوط علیہ السلام کی بیوی نے قوم کو بتا دیا کہ ہمارے گھر اس طرح کے مہمان آئے ہوئے ہیں۔ آگے آیت میں آ جاتا ہے وَجَاءَ قَوْمُهُ، یہ سن کے آئے وہ جو بد فطرت قوم تھی، وہ جو بد کردار قوم تھی، وہ آئی ان کے پاس لوط علیہ السلام کے گھر، قوم ان کی قوم، یُہْرَعُونَ عَلَیْہِ، وہ دوڑتی ہوئی آئی، جیسے انہیں ملا تو پوری کی پوری قوم دوڑتی لوط علیہ السلام کے گھر کی طرف آئی۔ اب اس سے یہ کہ اندازہ ہوتا ہے کہ کہیں تو بے حیائی کا کام، کوئی گناہ کا کام انسان چھپ کے کرتا ہے، لوگوں سے کچھ کوئی پردے کے ساتھ کرتا ہے، تو وہ دیکھیں پوری کی پوری قوم ساری کی ساری بے حیائی کے اس درجے پہ پہنچ چکے تھے اور گندگی کے اس مقام پر پہنچے کہ پوری قوم کا آپس میں بھی کوئی شرم، کوئی حیا، کوئی پردہ، کوئی ایسی چیز نہیں تھی، وہ سارے کے سارے آئے بھاگتے ہوئے۔ یعنی یہ انتہا ہے کسی قوم کے مکروہ ہونے کی اور بے شرمی کی کہ اس کا سوچ اور عمل اجتماعی طور پہ گندا تھا۔ یعنی انفرادی طور پہ تو ہر جگہ پہ ایسے لوگ موجود ہو سکتے ہیں، لیکن اجتماعی طور پہ ان کے وہ ساری کی ساری قوم فحاشی میں مبتلا تھی۔ جیسے علماء مثال دیتے ہیں نا کہ ایک گندی نالی کا کیڑا ہوتا ہے، وہ گندگی میں ہی خوش ہوتا ہے، ساری زندگی اسی میں گزارتا ہے، باہر اس کو اچھائی نظر ہی نہیں آتی اور وہ اسی میں مر جاتا ہے۔ یہ حال ہو گیا تھا ان کا۔ وَمَنْ قَبْلُ قَانُوا، اور پہلے اس سے کہ وہ سب اس کبھی فعل کے معلوم تھا السیئات کرتے تھے، یعنی اس سے پہلے بھی وہ اس کبھی فعل میں سارے کے سارے ملوث تھے، سب کے سب مبتلا تھے۔ قَالَ يَا قَوْمِ، کہا حضرت لوط علیہ السلام نے، اے میری قوم، ہَؤُلَاءِ بناتی، یہ میری قوم کی بیٹیاں ہیں، یہ میری بیٹیاں ہیں۔ نبی قوم کے لیے باپ کی حیثیت رکھتا ہے، باپ کی مثل ہوتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ قوم کی بیٹیاں ہیں، میری بیٹیاں ہیں، ہن اطہر لکم، یہ تمہارے لیے پاکیزہ ہے۔ ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جس طریقے سے ان کو حلال کرنے کا طریقہ بتایا ہوا ہے، نکاح کر کے ان کے ساتھ، یہ تمہارے لیے ایک پاکیزہ راستہ ہے، ایک پاکیزہ طریقہ ہے۔ جو شہوت انسان اپنی پوری کرنا چاہتا ہے تو اس کا یہ اللہ تعالیٰ نے ایک طریقہ بتایا ہے کہ بچیوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ نکاح کریں۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرو۔ اللہ نے بہت ناپسند کیا ہوا ہے اس فعل کو، اس رب سے ڈرو۔ وَلَا تُخْزُونِ فِي ضَيْفِي، اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو، میرے عزت کا خیال کرو، مہمانوں کی عزت کا خیال کرو، اور ہمیں اس مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کریں، یہ فعل قبیح یا اس کے لیے کوشش کر کے۔ الیس منکم رجل رشید، کیا تم میں کوئی ایک بھی نیک انسان نہیں ہے؟ رجل رشید، مرد، کوئی ایک بھی سمجھدار، شائستہ،
अच्छी सोच वाला क्या तुम में कोई भी नहीं है? सब तुम इतनी गंदी सोच वाले हो कि कोई मेरी मदद करे और कोई मेरा साथ हो। कालू, कहा उन्होंने, कौम ने जवाब दिया, लक़द अलिमता, ए लूत अलैहिस्सलाम आप तो खूब जानते हैं, मा लना फी बनाते का मिन हक़, नहीं है हमारी कोई भी दिलचस्पी, कोई भी हाजत, कोई भी ज़रूरत आपकी कौम की बेटियों के साथ जिनको आप कहते हैं कि इनसे निकाह करें। अल्लाह ने ये बनाया हुआ है एक पाकीज़ा तरीका, अल्लाह से डरो और नापसंदीदा और गैर पाकीज़ा तरीके से न तुम अपनी शहवत को पूरा करो। तो उन्होंने कहा आपको पता है कि हमें इनसे कोई दिलचस्पी नहीं है। व इन्नका लतअलमु मा नुरीद, और बेशक आप जानते हैं कि हम क्या चाहते हैं, हम आपके घर किस लिए आए हैं, आप इस बात को ज़रूर जानते हैं। हमारी गर्ज़ व गायत क्या है आपके घर आने की, आप उसको बेहतरीन समझते हैं। तो आप हमें ये वाज़ और नसीहत न करें, हमें न बताएं, अल्लाह से न डराएं, हमें न बताएं कि अल्लाह ताला ने कौन सा तरीका हलाल किया है और उसके अलावा बाकी सारे तरीके हराम किए हैं, ये हम जानते हैं, लेकिन आप हमें ये न बताएं। हमें ये पता है, आप हमारी मंशा को, इरादे को जानते हैं। जो कुछ अल्लाह हमारे हमारे ज़हन से निकाल